हमारे भाई नहीं थे, हमारे वालिद थे। हमारे सारे घर को पाले ही उन्होंने। जो पाने वाला था वो तो चला गया, तो ऐसे लोग तो सदियों में पैदा होते हैं। हम तो पहचाने उन्हीं के नाम से जाते हैं। ऐसा मुनीर साहब जैसा लीडर आज तक पैदा नहीं हुआ। ऐसे मुनीर साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, उन्होंने बहुत खिदमत की। आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि आज एक मरतबा फिर हम यतीम हो गए। पूरे मुल्क और कौम का मैं समझता हूँ, बिजनेस कम्युनिटी का तो है लेकिन पूरे मुल्क और कौम का नुकसान है। हमारे सारे घर को पाले ही उन्होंने, पूरी फैमिली के साथ, बड़ी भाभी और माँ बाप का कदर तारीख कभी कोई नहीं भूलेगा। ये तो हमारे से ज़्यादा आप लोगों की प्रॉपर्टी बन चुके थे। ये कहते थे ये मेरा ख़ानदान, बहुत बड़ा नुकसान। बस अल्लाह की मर्ज़ी के आगे कोई जोर नहीं। सबके लिए दरख्वास्त है, दुआओं में इनको याद रखें। भाई पाया क्या, कुछ भी नहीं पाया। जो पाने वाला था वो तो चला गया, तो ऐसे लोग तो सदियों में पैदा होते हैं। अल्लाह ताला उनके आगे के जो भी मनाजिल हैं वो आसान करें, और अल्लाह ताला हम सबको सब्र दे, ख़ास तौर से घर वालों को उनको सब्र दे। नेक इंसान थे और बड़े खुदा तरस इंसान थे। अल्लाह ताला ने उनको बड़ी सलाहियतों से जो है वो नवाज रखा था, और कल उनकी वफ़ात हुई, आज उनका जो है वो जनाजा हुआ। मैं समझता हूँ कि ऐसे मुनीर साहब ने हर मौके पर हर शोबे के साथ इनके बहुत अच्छे जो है वो ताल्लुकात थे, और हमेशा पाकिस्तान मोहब्बतानी थे, और पाकिस्तान की तरक्की के लिए इन्होंने हमेशा एक मुस्बत किरदार अदा किया है। और मैं समझता हूँ कि इनकी जो खिदमात हैं पाकिस्तान की बेहतरी के हवाले से, बिज़नेस कम्युनिटी के हवाले से, जिन जिन फलाही इदारों के साथ ये मुंसलिक थे, फलाही कामों के हवाले से इनकी खिदमात जो हैं वो हमेशा जो है वो याद रखी जाएगी। बात ये हम तो पहचाने उन्हीं के नाम से जाते हैं, और काटी क्या पूरी फेडरेशन, पूरे पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी, हर कोई उनके नाम से पहचाना जाता था। और बात ये है कि वो उनकी शख्सियत बड़ी ही ऐसी शख्सियत थी कि जिसका कोई नेमुल बदल नहीं हो सकता। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। जो भी सुनने वाले हैं उन सबसे दरख्वास्त है कि दुआए मग़फ़िरत कीजिए। बहुत अजीम शख्सियत थे, बहुत प्यार करने वाले, बहुत मिलनसार, और हमेशा उन्होंने तिजारती तरक्की के लिए, लोगों के रोज़गार के लिए काम किया, और बहुत ही मतलब एक शफीक इंसान से, एक मोहब्बत करने वाले इंसान से, एक पाकिस्तान के मोहब्बत वतन शहरी से आज हमारा मुल्क महरूम हो गया। ऐसा मुनीर साहब जैसा लीडर आज तक पैदा नहीं हुआ। जो उनकी खुसूसियात थी वो आपने सब कुछ पता ही होगी आपने। वो एक सबको साथ लेके चलते थे, वो एक सरमाया थे पाकिस्तान का ताजरों का। बड़ा अफसोस हुआ सुन के। अल्लाह उनके जो है जन्नत फिरदौस में आला मकाम फरमाए, और हम लोगों को जो है इसी तरह जो है जिस तरह उन्हें काम किया उस तरह यूनाइटेड रखे, ताकि हम लोगों की खिदमत कर सकें। ऐसे मुनीर साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं, उन्होंने बहुत खिदमत की पूरे पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी की, और ख़ास तौर पर चूँकि कराची शहर बिज़नेस का हब है और सनतों का भी हब है, तो वो बिज़नेस कम्युनिटी के लिए भी और तिजारत और सनत के लिए बहुत अहम रोल अदा करते थे। मुख्तलिफ़ अदवार में हुकूमती ओहदे भी उन्होंने हासिल किए, तो उसमें उन्होंने अपनी ज़ात के लिए या अपने बिज़नेस के लिए काम करने से ज़्यादा इस बात को अहमियत दी कि वो बिज़नेस कम्युनिटी की आवाज़ बने। वो एक बड़े बिज़नेस ग्रुप की नुमाइंदगी भी थे, और सरपरस्ती भी करते थे, और हमेशा से शफ़क़त का मुज़ाहरा करते थे, मोहब्बत से बात करते थे। और ज़ाहिर सी बात है उन लोगों में से थे जिनकी मौजूदगी की वजह से बहुत सारे लोग इस तरह से रहते थे कि ऐसे मुनीर साहब मौजूद हैं, भाईजान मौजूद हैं, तो ये हमारी आवाज़ बनेंगे, हम मसला हल करेंगे। तो अल्लाह ताला उनकी खिदमत को कबूल फरमाए। आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि आज एक मरतबा फिर हम यतीम हो गए।
ہمارے پہلے والدین جو تو فوت ہو چکے تھے، لیکن ہم نے ہمیشہ ایس ایم منیر صاحب کو اپنا والد کا درجہ دیا اور اپنا والد سمجھا، اور آج وہ ہمیں ایک مرتبہ پھر چھوڑ کے چلے گئے، تو آج ہم زندگی میں دوسری مرتبہ یتیم ہوئے۔ ان کی جو شخصیت تھی وہ پوری دنیا کے علم کے اندر ہے کہ وہ کیسی شخصیت تھی، کیسے شفیق تھے، کیسے پیار کرنے والے تھے، کیسے بورن ٹو لیڈر جیسے انہوں نے کتاب لکھی، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انہیں بنایا تھا۔ ہم سب یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ انہیں ان کی مغفرت فرمائے اور ان کو جوار رحمت میں جگہ نصیب فرمائے۔ آج ان کی وفات کے بعد ایک بہت بڑا خلا پیدا ہو گیا ہے، ہماری معیشت دلدل میں ڈوبی ہوئی ہے۔ ایسے وقت میں ہمیں ایسے منیر صاحب جیسی تاجر قیادت کی ضرورت ہے، اور مجھے امید ہے کہ ہماری تاجر برادری جو ہے مل جل کر بہت سیریسلی ان مسائل پر جس میں آج ملک پھنسا ہوا ہے نکالنے کے لیے سوچ بچار کرے گی اور تعاون کرے گی، اور IMF کے شکنجے سے نکلنے اور سودی معیشت سے چکلنے کے لیے بھرپور کردار ادا کرے گی۔ میرا 30 سالہ رشتہ تھا ایسے منیر صاحب سے۔ اسٹیٹ پولیٹکس میں ہم نے ساتھ فیڈریشن کی سیاست میں بہت کام کیا ہے، بزنس کمیونٹی کے مسائل حل کرانے کے لیے ہائیسٹ لیول پہ پریزیڈنٹ، پرائم منسٹر، فائنینس منسٹر، کامرس منسٹر لگے رہتے تھے منیر بھائی ان ایشوز کے لیے ایک عبادت سمجھ کے، اور بہت ہی ڈسپلن آدمی تھے۔ انہیں کوئی کام کہتا تھا تو بس وہ بھول جاتا تھا اور یہ منیر صاحب پھر چیز کرتے تھے۔ میں نہیں سمجھتا ان کی کمی پوری ہو سکے گی، اس کوالٹی، اس پائے کا آدمی، ہر طبقہ فکر میں اللہ نے اس کو عزت دی، مقام دیا۔ ٹائمز آف کراچی سے جڑے رہنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو سب سے پہلے دیکھنے اور باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔ آج وہ ہم میں نہیں رہے، اللہ تعالیٰ ان کی کروٹ فرمائے۔ انہوں نے ملک کی بقا و استحکام اور انسانیت کی خدمت، انسانیت کی مظلوم انسانوں کی جو انہوں نے مدد کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی ان خدمات کو قبول فرمائے، اور ان کی ملکی، دینی، ملی خدمات ہمیشہ یاد رہیں گی۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی جو ہے وہ خدمت کے لیے وقف کر رکھی تھی۔ صنعت کاروں اور تاجر برادری میں ایس ایم منیر بھائی کا ایک انتہائی منفرد اور ممتاز مقام رہا ہے، اور انہوں نے ہمیشہ تاجروں کی، صنعت کاروں کی اور یہاں تک کہ چھوٹے سرمایہ کاروں کی جس طرح سرپرستی کی ہے، اور مجھے وہ خود بڑی انڈسٹریز کے مالک رہے ہیں، لیکن انہوں نے چھوٹے صنعت کاروں، سرمایہ کاروں کو بھی اور ان کے مسائل کو بھی جس طرح ایک عوامی رہنما بن کے بزنس کمیونٹی کے جس طرح پاکستان کی معیشت کو چار چاند لگایا، انہیں جب بھی موقع ملا پاکستان کے نام کو پوری دنیا میں، پاکستان کے کاروبار، تجارت کو اور سرمایہ کاری کو پوری دنیا میں جو ہے متعارف کرایا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ان کے رخصت ہونے سے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، ان کے درجات بلند کرے، ان کے تمام لواحقین کو بشمول ہم سب کے صبر اور صبر جمیل عطا کرے۔ ایس ایم منیر صاحب سے میری ملاقات 1997 سے تھی، اور ہم بہت سے پروجیکٹس میں ہم ان کے ساتھ تھے، اور وہ ہمارے ساتھ فاطمی فاؤنڈیشن میں ٹرسٹی بھی تھے، جن کے ساتھ میں بھی وہاں ہوں۔ اور ایک ڈاکٹر AQ خان صاحب نے انسٹیٹیوٹ بنایا ہے کراچی یونیورسٹی میں، ہائر انسٹیٹیوٹ آف بایو ٹیکنالوجی جینیٹک انجینئرنگ، اس کے اندر بھی وہ روح رواں تھے ہمارے ساتھ۔ اور اس کے علاوہ بھی کافی پروجیکٹ جو ہے، کاشف اقبال تھیلیسیمیا سینٹر، اور میرے ساتھ بہت محبت کرتے تھے۔ آج اس گھر میں جو حاضر ہوا ہوں پہلی دفعہ، وہ موجود نہیں ہیں، بہت عجیب لگ رہا ہے، اور ٹرولی وہ ہر لحاظ سے ایک بہترین انسان تھے، ایک بہت محب وطن آدمی تھے، ایک بہت سکسیسفل بزنس مین تھے، سب سے بڑی بات وہ ایک لیڈر تھے۔ تو ان کے اچانک جانے کا افسوس ہے، لیکن ان کی بہت بڑی خدمات ہیں پاکستان کے لیے، بزنس کمیونٹی کے لیے، بہت لوگوں کی وہ مدد کرتے تھے۔ چنوٹ ہسپتال میں بہت لوگوں کی مدد کرتے تھے، چنوٹ پہ انہوں نے گرلز کالج بنایا ڈاکٹر AQ خان کے کہنے سے۔ تو ان کے اچانک جانے سے ہمیں بہت دکھ ہوا ہے۔ بھائی بھی تھے، بزرگ بھی تھے، والد کی جگہ تھے، اور بہت ہی قابل احترام شخصیت تھے۔ پورے ملک اور قوم کا میں سمجھتا ہوں، بزنس کمیونٹی کا تو ہے لیکن پورے ملک اور قوم کا نقصان ہے۔
अल्लाह ताला उन्हें जवार रहमत में जगह दे और आमदन खैर हो, और इनका खला जो है वो पूरा होना मुश्किल है, क्योंकि वो हर शख्स के काम आने वाले इंसान थे और बड़ा एक हमदर्द और गम गुसार किस्म के इंसान थे, और लोगों के काम आते थे, लोगों के मसले हल करते थे, मुल्क और कौम के लिए काम करते थे, हर वक्त मुल्क और कौम की उन्हें फ़िक्र होती थी। ये एक नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है। उनकी हमगीर शख्सियत, शफ़क़त, मोहब्बत, बिज़नेस कम्युनिटी के लिए दिन रात कोशा रहना, मैं समझता हूँ कि एक बाब था जो आज ख़त्म हो गया, और ये बाब जो है वो बार बार नहीं आते। उनकी शख्सियत, उनकी मुस्तक़िल मिजाजी और उनके एक जो पुरज़म जज्बा था, उसने बिज़नेस कम्युनिटी को मुत्तहद रखा हुआ था, और मैं समझता हूँ कि ये एक नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है बिज़नेस कम्युनिटी का, और ये खला जो है वो कभी पूर्ण नहीं हो सकता। अभी तो एक बहुत बड़ा मैं समझता हूँ हादसा है ये, और एक दोस्तों का, एक बिज़नेस कम्युनिटी का, एक जितने भी हमारे रिलेटेड जो बिज़नेस पॉलिटिक है उसमें बहुत बड़ा एक लॉस है, और एक शफीक इंसान थे, एक दोस्त थे, और जो आज लोग जमा है, मैं समझता हूँ यही एक चीज़ें हैं, जब इंसान दुनिया में कुछ करता है तो उसी का नतीजा होता है। अल्लाह मियाँ उनकी मग़फ़िरत करे, अल्लाह मियाँ उनके दर्जात बुलंद करे।